बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी न्यूज़ में आप देख रहे हैं प्रोग्राम सफदर वसीम के साथ। नाज़रीन, मुल्की सियासत में ज़िला जंग एक अहम मुकाम रखता है। कोई भी मुल्की सियासत में हलचल हो तो उसका असर जंग की सियासत में लाजमी पड़ता है। हालिया जो PTI के मुनहरिफ अरकान का जो सुप्रीम कोर्ट की जानिब से फैसला आया, उनमें जंग की 2 सूबाई असम्बली की नशिस्तों को खाली करार दिया गया। तो इन नशिस्तों पर अब इलेक्शन होने जा रहा है। जंग के इन दोनों हलकों में जो इस वक्त खूब गहमा गहमी है। इलेक्शन का ऐलान होते ही जो है सियासी जमातें वो मुतहरिक हो चुकी हैं। सियासी जमातें जो सियासतदान हैं वो अपनी अपनी कामयाबी के लिए सरगर्म दिखाई देते हैं। हम बात कर रहे हैं हल्का PP 1 to 5 की। तो इस हल्का से 11 उम्मीदवारान जो हैं वो मद्दे मुकाबल हैं, जिनमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के फैसला लिया जबुआना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोहम्मद आजम चेला और आज़ाद उम्मीदवार पहली दफ़ा इस इलेक्शन में कंटेस्ट करने वाले इफ्तिखार अहमद खान बलोच के दरमियान जो है कांटेदार मुकाबला मुतवक्के है। लेकिन ये तो वक्त ही बताएगा कि ऊंट किस तरफ करवट बदलता है। नाज़रीन, इस वक्त हम मौजूद हैं जंग के हल्का PP 1 to 5 के इलाका 18 हजारी में और यहाँ पर बड़े गंभीर मसाइल नजर आए हैं। ये वो मसाइल हैं जो इलाका के लिए इंतहाई अहम है। उनमें सबसे बड़ा मसला ज़राए आमदरफ्त और तिब्बी सहूलियात का फुकदान है। इन मसाइल के हल के लिए शायद पहले भी किसी सियासतदान ने कोशिश की होगी और ये भी हो सकता है कि वडेरा शाही निज़ाम में सियासतदानों ने इन मसाइल को नजरअंदाज किया होगा। क्या ये मसाइल हल हो सकते हैं या नहीं, और यहाँ की अवाम ने किस उम्मीदवार पर अपनी उम्मीदें वाबस्ता कर रखी हैं, जानते हैं यहीं के मकीनों से और पूछते हैं कि आइंदा इलेक्शन में वो किस सियासतदान को इस काबिल समझते हैं कि वो इनके तमाम तर मसाइल को जो है वो हल कर सकेगा। तो आइए चलते हैं इस अवाम की जानिब। नाज़रीन, हल्का के कुछ हालात और यहाँ पर जो है इन मसाइल को तो हमने आपको दिखाया। अब हम यहाँ की आवाम की भी राय लेंगे कि वो क्या कहते हैं कि उनके बुनियादी मसाइल क्या हैं और क्या वो किस कैंडिडेट को समझते हैं कि वो इनके मसाइल को हल कर पाएंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। सर, आप क्या कहना चाहेंगे, इस हल्का में जो है बुनियादी मसाइल क्या हैं और क्या वजह है कि उनका अब तक हल नहीं हो सका? बुनियादी मसाइल जो हैं यहाँ पे हमारा जिस स्कूल में हम पढ़ते रहे हैं बचपन से आज तक वो प्राइमरी ही रहा है। आज तक किसी सियासतदान, ये मरूसी सियासतदान है, ये चेला बिरादरान है, जवाना बिरादरान है, ये सियासत में आते रहे हैं। हमने इनसे बार वोट देते रहे हैं और बार बार इनसे कहते रहे हैं। आज तक हमारी 40-45 साल हमारी उम्र हो गई है, उसको अपग्रेड नहीं कराया उन्होंने। उसके बाद सड़कों के जो मसाइल हैं आपने देखे हैं, आपके सामने हैं जनाब अली। उसके अलावा सोलंग हैं, नालियां हैं, बुनियादी और बहुत सारी हैं। इस दफ़ा ज़िमनी इलेक्शन होने जा रहे हैं, आप किस कैंडिडेट को समझते हैं कि वो आपके इन बुनियादी मसाइल का हल जो है वो निकाल सकते हैं? ज़िमनी इलेक्शन हमारे यहाँ हो रहे हैं और हमें इस वक्त जो तवक्को रखते हैं वो सरदार इफ्तिखार अहमद खान बलोच ही हैं। नया चेहरा है, नीडर आदमी है, दलेर आदमी है और उसके पीछे साबका जो हल्का है उसमें हमने विजिट किया है, लोगों से भी पूछा है, अपनी आंखों से भी देखा है। उन्होंने बेशुमार तरक्याती काम किए हैं और उन तरक्याती कामों की वजह से उन्हें शहनशाह तमीरात कहा जाता है। और उन पिछले हल्के की पिछली सूरत हाल को देखते हुए हम इस दफ़ा NA 125 में उसी पर उम्मीदें वाबस्ता रखे हुए हैं। हल्के फिर के आए हो, पोजीशन सारी वेखी है, रोडों के हाल वेखे ऐसे तकरीबन मेरी उम्र 32-33 साल हो गई है। दो ही पार्टी हैं, या जबुआना आंदा है या चेला ग्रुप आंदा है, वोट लैके चले जाते हैं, कोई काम शाम नहीं कर रहे, कोई तरक्याती काम नहीं, कोई सोलंग नहीं, कोई नालियाँ नहीं। जिस टाइम वोट होंगे उले आ जाते हैं, उस टाइम आते तुमने सड़क ही देने आए, तुमने सोलंग ही देने आए, तुमने पुलियाँ ही देने आए, वादा करके जिस टाइम जाते हैं जाने नहीं पड़ते। तो तुम हल्के की पोजीशन सारी वेख ली है, रोड टुटे हुए। अब आप किसको वोट देना, आप क्या कहते हैं, कौन सा ऐसे कैंडिडेट है जो आपके इन मसाइल का हल निकाले? नहीं, असी ये वेख्या है चलो अगे तकरीबन 30 साल तो वोट दे रहे हैं, एक बन जाता है, दूसरी दुआ बन जाता है। साड़ी ये उम्मीद है कि इसलिए कोशिश कर रहे हैं कि कोई नवा कैंडिडेट लेके आए। क्योंकि ये तो सारे लोटे हैं, ये सारे ही लोटे हैं। जो न्यून लीग PTI के साथ खड़ा है वो तो खड़ा है, हम तो PTI के, हमने आदम चेले को देना है PTI। मसाइल तो यहाँ पे अभी तक तो सबसे ज़्यादा महंगाई का ही मसाइल है और बाकी इसके अलावा यहाँ की सड़कें हैं, बिजली का जो मसला है। ये अब आप देख रहे हैं कि इधर सिराजिया चौक है, ये रोड सुल्तान का, तो इधर तकरीबन
1 साल से ये गड़ा बना हुआ है, डिवर्शन है सारा रोड पे, इधर गाड़ियाँ आती हैं, काफ़ी मसलो मसाइल होता है और मार्केट में लोग बड़े मुतासर होते हैं। तकरीबन 2-2 फुट इधर पानी होता है। सबसे पहले तो सियासियों को चाहिए कि ये मसले हल करें, उसके बाद जो है सोचेंगे कि वोट किसको दें किसको ना दें। यानी आप कहते हैं कि जो आपके ये मसाइल हल करेगा वही वोट। साफ ज़ाहिर है जी, जो गरीब को रिलीफ देगा, जो गरीब की सुनेगा, तो उसी को वोट दिया जाएगा। उसके अलावा तो नहीं है कि काम भी ना करें और उनको हम वोट दें, ये तो बात गलत है। हमारे बुनियादी मसाइल ये हैं कि इधर रोड की हालत ये देखिए आप, इधर 2 घर हमारे ऊपर मुसल्लत हैं। ये अरसा दराज से हमसे वोट ले लेते हैं, बाद में सलाम लेना गवारा नहीं करते। ये जो इन्हें कोई असम्बली से चीज़ मिलती है, रोड वगैरह, तो अपने रकबे में ये कारपेट रोड बनवाते हैं, अवाम के बारे नहीं सोचते। गरीब अवाम जुल्म की चक्की में पीस रही है। इसलिए हमें ऐसा लीडर चाहिए जड़ा अवाम की खिदमत करे, अवाम के दरमियान हर टाइम मौजूद रहे। भाईजान जो पहले काम कर रहे हैं वो तो बिल्कुल सुस्त है, सोए हुए हैं। फैसल खान 3.5 साल MP रहा, उस कुछ भी नहीं किया इलाके वास्ते, कुछ मिले तो उस जेब गर्म की है। मियाँ आजम आज पिछली बारी वो बने रहे, उस भी कुछ नहीं किया, उस भी जड़ा कोई किया अपनी जेब गर्म की है। लिहाजा इस बार असी चेंजिंग लाने चाहते हैं, इफ्तिखार खान को सपोर्ट कर रहे हैं, वोट भी दे रहे हैं, सपोर्ट भी कर रहे हैं। सारे आदमी नमाज पढ़ें, अल्लाह अल्लाह करें, इसी में सुकून है, इसीलिए नहीं बन रहे। ये लोग नमाज नहीं पढ़ते, लोग अच्छे काम करते नहीं, बुरे काम करते, इसीलिए तो सारे जलील हो रहे हैं। आप क्या कहते हैं, क्या पैगाम? हम दुनिया को यही पैगाम दे, सिर्फ नमाज पढ़ो, सब सुकून खुद ब खुद आ जाएगा। नाज़रीन, बात हो रही है हल्का 125 की और यहाँ के मसाइल भी हमने आपको दिखाए और अवामी राय भी। अब हम आपको लिए चलते हैं यहाँ के कुछ सियासतदानों की जानिब कि वो क्या कहते हैं। क्या वो अवाम की तवक्कुआत पर पूरा उतरेंगे या फिर वही बेहिस्सी? नाज़रीन, मैं इस वक्त इलाके की जानी पहचानी शख्सियत और मारूफ सियासतदान और माजी के लीडर बेबाक सियासी शख्सियत इफ्तिखार अहमद खान बलोच के हमरा मौजूद हूँ, जिन्होंने ये एक बड़ा ऐलान करके इस हल्का की आवाम को हैरान कर दिया है कि वो आने वाले ज़िमनी इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लेंगे और उनको अपनी जीत का भी 200% यकीन है। आज हम उनसे बहुत सारे सियासी सवालात करेंगे और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि उनका मिशन क्या है और वो किस तरह इस हल्का की खिदमत करने का आज़म रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम सलाम। खान साहब, सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, हमारे प्रोग्राम में आपने अपना कीमती वक्त दिया। तो खान साहब, एक बड़ी हैरान कुन बात है कि आपने इस हल्का को एक तोहफा भी दिया है, तो आपने ये क्या सोच कर जो है यहाँ पर इलेक्शन कंटेस्ट करने का फैसला किया? सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुजार हूँ, सिटी न्यूज़ वाले आप तशरीफ़ ले आए और मेरा मौक़िफ़ जानने की और हल्के में और पूरे पंजाब में बताने की कोशिश की है, मैं आपका मशकूर हूँ। उसके बाद मैं पीछे मेरी बेटी ने MNA का इलेक्शन लड़ा है, जिसने तकरीबन 67,000 वोट लिए नेशनल असम्बली में N 114, तो ये उसकी कंस्टिट्यूंसी है PP 125। तो यहाँ से मैंने 28,000 वोट लिया है पिछली दफ़ा। अब यहाँ 2 धड़े थे, एक मियाँ मोहम्मद आजम चेला साहब, एक नवाब फैसल खान जबवाना साहब। तो मैं मुस्लिम लीग नून के साथ था और अब भी मुस्लिम लीग नून के साथ हूँ, लेकिन ये पार्टी का फैसला है, मुझे इसमें नहीं इल्म कि उनकी क्या डील हुई है या क्या नहीं हुई। अगर मुझे पार्टी या फैसल खान जबवाना साहब मेरे साथ बैठ के मीटिंग करते या मुझे एतमाद में लेते तो मैं शायद इलेक्शन ना लड़। आपकी यानी कि उनके साथ अभी तक कोई ऐसी मीटिंग नहीं? ना उन्होंने मेरे साथ मीटिंग की है, ना मुझे पार्टी ने बुलाया। अलबत्ता पार्टी ने मुझे उस वक्त बुलाया जब वो फैसल जबवाना का ऐलान कर चुके थे, तो मैंने कहा सॉरी, मैं इस सूरत में अब नहीं आ सकता। मेरी बेटी की एप्लीकेशन थी, साथ मेरी भी एप्लीकेशन, मैंने कवरिंग दी हुई थी। वो अल्लाह की मेहरबानी से मेरे अपने कागज़ पास हो गए। जब मेरे अपने कागज़ पास हो गए तो फिर बेटी को लड़ाने का कोई जवाब ही नहीं बनता था। मैंने उसे विड्रॉ करा लिया और मैं इलेक्शन में लड़ रहा हूँ और मेरी पोजीशन मजबूत है। मैं इन दोनों कैंडिडेट से, और उसकी मेन जो वजह है वो ये है कि मेरे साहब का हल्का जो जिसमें मैं MP रहा हूँ,
جس میں آپ بھی رہے ہیں، تو اس کی 4 یونین کونسل تقریباً اس میں آ رہی ہیں مثلاً تھانے کی. جی تو میں انشاءاللہ تعالیٰ 4 سال میں نے سروس دی ہے. خان صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ضمنی الیکشن ہے، علاقہ کی جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے، اس میں یہ ضمنی الیکشن آنے والے الیکشن کے لیے کوئی اہم کردار ادا کرے گا؟ بالکل جی، اہم کردار ادا کرے گا. ایک تو پارٹی جو ہے ان کو اپنا وزن کا پتہ چل جائے گا. جی. دوسرا جو ہم ادھر اس حلقے کے متعلقہ کینڈیڈیٹ جو لڑ رہے ہیں ان کو بھی اپنا وزن کا پتہ چل جائے گا. جی. اور انشاءاللہ تعالی میں الیکشن جیتوں گا ہر صورت انشاءاللہ. اچھا خان صاحب، جس طرح کے آپ کی جو ہے اس حلقہ میں ٹوٹل جو ہے کتنے پولنگ اسٹیشن ہیں؟ اور غالباً میرے خیال یہاں پر ہے؟ میرے خیال میں 185. اچھا خان صاحب، اس حلقہ میں آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس طرح پہلے آپ کی بیٹی جو ہے وہ کنٹیسٹ کرنے جا رہی تھی، تو پھر اچانک آپ نے اس حلقہ میں الیکشن کرنے کا فیصلہ کیا، اس کی مین وجہ وہ میرے کاغذات جو تھے نا، وہ مجھے ڈاؤٹ تھا کہ شاید کوئی اس میں مسئلہ نہ بنے. جی. جب میرے کاغذات کلیئر ہو گئے تو پھر میں مضبوط کینڈیڈیٹ سمجھتا ہوں اپنے آپ کو اپنی بیٹی سے زیادہ. اچھا، آپ اس PP 125 جو میجر پرابلمز ہیں وہ آپ کی نظر میں کون سی ہیں؟ سب سے بڑے جو پرابلم ہے مین وہ ہے یہاں رشوت، ٹاؤٹی، اور یہاں زمینوں کا قبضے، الاٹری، جو ان سے مطلب ہے یہاں کے جو سیاستدان ہیں وہ جو سابقہ MPs ہے وہ دونوں اس میں انوالو ہیں. ان کے منشی مشدی، ان کے کرندے، ان کے رشتہ دار، ان کو بیک ہی دونوں یہ نمائندے کرتے. اعظم چیلا صاحب ہیں تو وہ لاٹھیوں کے ساتھ ملی بھگت کر کے لوگوں کو بلیک میل کر کے اپنے نام کروا لیتے. دوسرے صاحب ہیں تو وہ بھی رشوت جہاں سے بھی ان کو ملتی ہے وہ چھوڑتے نہیں. تو اس لیے سب سے مین مسئلہ یہ ہے. دوسرا یہاں ترقیاتی کام نہیں ہوئے. یہ دونوں نسل در نسل رہے ہیں لیکن انہوں نے عوام کی طرف. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں کہ ایک مشیر رہا ہے، ایک وزیر کا چیلا رہا ہے، تو ایک کوٹ شاکر کا کھمبا نہیں لگوا سکے جس میں پورے علاقے کی بجلی جاتی ہے، اور وہاں لوگ جو ہیں اس گرمی میں تڑپ رہے ہیں. اگر 1 گھنٹہ ان کی بجلی نہ ہو نا تو ان کو لگ پتہ جائے. لیکن انہوں نے اپنے فائدے تو لیے ہوں گے. جب آپ ووٹ دے رہے ہیں شہباز شریف کو، آپ ایک لوٹا بن رہے ہیں تو کم از کم ایک کھمبے کی بات تو آپ کر لیتے. خان صاحب، سوچنے والی یہ بات ہے کہ ضمنی انتخابات ہیں، 1 سال کا ٹائم ہے، تو کیا آپ یہ امید رکھ سکتے ہیں کہ 1 سال کے اندر آپ اس عوام کی جو مسائل ہیں ان کی توقعات پر پورا اتر سکیں گے؟ میں اس علاقے میں الیکشن کوئی پارٹ ٹائم کرنے نہیں آیا تھا. میں مکمل یہاں سیاست شروع کی اور میں سیاست کو عبادت سمجھتا ہوں. جی. میری ادھر کاٹن فیکٹریاں بھی ہیں، رائس ملیں بھی ہیں، ان لوگوں سے میرا رابطہ بھی ہے، 4 سال سے میں اٹیچ بھی ہوں. تو میں کوئی بھی جگہ خالی نہیں چھوڑ سکتا. اگر میں خالی چھوڑوں تو پھر مجھے آنے والے الیکشن میں مسئلہ بنے گا. یا تو میرے ساتھ یہاں کوئی دڑا ملتا، تو دڑا نہ ہونے کی وجہ سے نا پھر میں اپنی جو پارٹی ہے یا جنہوں بندوں نے میرے پہ اعتماد کیا یا جو میرے پہ اعتماد کرنا چاہتے ہیں، تو پھر ان کو وہ موقع نہیں مل سکتا تھا اگر میں خود کینڈیڈیٹ نہ بتا. یہ میری مقامی سیاست کی مجبوری ہے، ورنہ میری ضرورت نہیں. جہاں تک آپ نے کہا ہے سال میں، مجھے بھی پتا ہے، آپ کو بھی پتا ہے، یہ تو 50 سال میں کچھ نہیں کر سکے. میرا دل ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے بنایا نا تو میں جیلم کے اوپر ایک پل دے کے جاؤں گا انشاءاللہ. یہ تو آپ کی بڑی خواہش ہے. پہلے بھی پل بنا کے دوں گا. اور کچھ نہ کر سکا نا تو یہ رشوت اور یہ جو لاٹوں کی جو ہے نا قبضہ گروپ اور یہ جو حرام خوری، یہ انشاءاللہ تعالی میں 1 سال میں ٹھیک کر دوں گا. خان صاحب، ملک کی سیاست کے حوالے سے تھوڑی بات کی جائے تو یہ بتائیے کہ جب مہنگائی کا جو طوفان کھڑا ہوا ہے، مہنگائی پہ مہنگائی ہوتی جا رہی ہے. پچھلی جو PTI کی حکومت تھی، لوگوں نے اس کو مسترد صرف اسی وجہ سے کیا تھا کہ وہاں جو مہنگائی زیادہ ہوگی، لیکن رہی صحیح کسر جو ہے اس موجودہ حکومت نے نکال دی. تو اس کا ریزن کیا ہے؟ اس میں کیا اس عوام کو جو ہے اس عوام کے ساتھ مل کر ایک ساری زندگی جتنی میری عمر ہے جب سے سیاست کی ہے، میں نے تو یہی دیکھا ہے کہ جو پارٹی آتی ہے اقتدار میں وہ کہتی ہے جو پچھلی ہے وہ بڑی جھوٹی ہے اور وہ بڑا خرابی کر کے گئی ہے تو ہم بڑے صاف ہیں. یہ ہمارے پاس نا ایک ٹرینڈ ہے، رواج ہے. ورنہ میں میاں شہباز شریف کو ان پچھلی پارٹی سے بہتر سمجھتا ہوں. لیکن افسوس ہے کہ ڈیلیور وہ بھی ابھی تک تو نہیں کر سکے. کم از کم مہنگائی کام نہ کرتے تو بڑھاتے تو نہ. اس لیے عوام تو اس مشکل میں ہے اور عوام کوئی دونوں پارٹی میں جو میں نے اندازہ لگایا خوش نہیں ہے. اور مجھے اسی وجہ سے میں نے آزاد لڑنے کا فیصلہ کیا ہے
کہ ان دونوں پارٹی کی مقبولیت جو ہے نا وہ کم ہو رہی ہے۔ آپ کے اندازے کے مطابق، آپ کے نزدیک کے مطابق، کیا یہ حکومت جو ہے اس مہنگائی پر کنٹرول کر پائے گی؟ دیکھیں یہ قبل از وقت ہے، اس میں میں ابھی تک تو کوئی صورتحال نظر نہیں ہے، دن بدن اضافہ ہی ہو رہا ہے، تو میں آپ کو کہہ دوں نہ میں حکومت میں ہوں مجھے کوئی اس کا اندازہ ہو، لگتا نہیں ہے کہ ایک سال میں یہ کور ہے۔ اس کے لیے اگر ٹائم 4-5 سال ہوتا تو میں بھی کچھ یہ ڈیلیور کر جاتے ہیں، لیکن مجھے نہیں لگتا کہ سال صاحب ایک چھوٹا سا سوال یہ ہے کہ آپ کو سیاست کا شوق کب پیدا ہوا اور کیسے پیدا ہوا؟ مجھے سیاست کا شوق اس وقت پیدا ہوا جب بڑے لوگ غریبوں کو اتصال کرتے تھے، ان کی عزت نہیں کرتے تھے، ووٹ لے لیتے تھے مختلف ڈرامے بازی کر کے، پھر اس ووٹ کا حق ادا نہیں کرتے تھے، ووٹ لینے کے بعد یہاں سے بھاگ جاتے تھے اور لوگ جو ہے نا بے یار و مددگار پھرتے تھے۔ ہم ووٹ لے کے ان کو دیتے تھے لیکن ان کی ہم جو ہے مرم پٹی نہیں کر سکتے تھے، تو وہاں سے باغیانہ بغاوت کی ہے اس سسٹم کے ساتھ۔ تو پھر میں نے ناظم یونین کونسل سے شروع کیا ہے، آپ کے علم ہے، بلکہ آپ میرے ساتھ رہے ہیں تو یہاں تک پہنچا ہوں، اور میں غریب کی جنگ لڑ رہا ہوں، میرا کوئی ذاتی ایجنڈا نہیں ہے، کیونکہ میں آپ مڈل کلاس سے تعلق ہے، میں جاگیردارانہ رویے اور جاگیردارانہ جو سیاست ہے اس کو میں مسترد کرتا ہوں اور اس کو میں ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا ہوں۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایک 100 مربع والے کا بھی ایک ووٹ ہے تو ایک ریڑھی والے کا بھی ایک ووٹ ہے، تو پھر عزت میں فرق کیوں ہے؟ یہ میرا منشور ہے اور اسی پہ میں کام کر رہا ہوں اور انشاءاللہ جیت کے دکھاؤں۔ خان صاحب ہم امید کرتے ہیں کہ آپ عوام کی توقعات پر پورا اتریں گے اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے۔ تو جو ابھی آپ لاسٹ پہ اس حلقہ پی پی 125 کی عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے اور سیاسی مخالفین کو کیا کہنا چاہیں گے؟ سیاسی مخالفین کو تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ غلط پراپوگنڈا مت کریں۔ وہ جب مولانا صاحب فرماتے ہیں جی کہ اوپر سے فون آ جائے گا اور بلوچ صاحب بیٹھ جائیں گے، دوسرے کہتے ہیں جی وہ ان کے حق میں بیٹھ رہا ہے۔ ایک بات میں ان کو بتا دوں کہ اگر میری رگوں میں میرے باپ کا خون ہے اور میں بلوچ ہوں تو میں نے الیکشن ضرور لڑنا بشرط زندگی۔ زندگی کا اللہ تعالیٰ کی امانت ہے، اس میں نے الیکشن ہر صورت لڑنا ہے، چاہے مجھے پرائم منسٹر بھی ملک کا کہے نا کہ آپ کو بنا دیں گے، میں پھر بھی عوام کے پاس جانے کو ترجیح دوں گی اور میں الیکشن لڑوں گا۔ اب میرے خیال میں میرے مخالفین کو بھی کچھ نہ کچھ اندازہ ہو گیا ہوگا کہ یہ الیکشن ہوگا۔ دوسری بات ہے کہ یہ مخالفین جو میرے ہیں یہ جھوٹ بڑا بولتے ہیں، اتنا جھوٹ میں نے سنا ہی نہیں ہے، اور جھوٹ نہ بولیں، صحیح عوام سے بات کریں، صحیح سچی بات کریں، جھوٹے لارے نہ لگائیں۔ آگے جھوٹ بول بول کے ان کی یہ حالت ہوئی ہے، تو اس لیے میں ان کو پیغام دیتا ہوں کہ وہ جھوٹ ہے۔ جو عوام ہے، عوام کو میں یہ کہتا ہوں کہ آپ نے کینڈیڈیٹ کو دیکھنا ہے کہ وہ آپ کا حق نمائندگی اسمبلی میں جا کے ادا کر سکتا ہے یا نہیں۔ آپ نے پچھلے 50 سال سے ان کو دیکھا ہے، ایک دفعہ مجھے آزمائیں، میں ان سے زیادہ دلیر نہ ہوں، میں ان سے زیادہ مقرر نہ ہوں، میں ان سے زیادہ دیانتدار نہ ہوں، میں ان سے زیادہ ورکر نہ ہوں، تو میں ووٹ کا حقدار ہی ہوں۔ اور اگر یہ کوالٹی میرے میں موجود ہے اور میرا سابقہ ریکارڈ 125 کا موجود ہے تو پھر عوام کو مجھے ایک دفعہ ووٹ دینا چاہیے، میں انشاءاللہ اس ووٹ کا حق ادا کروں گا اور صحیح کا ساتھ عوام کو دینا چاہیے۔ جو غلط ہے یا آزمایا ہوا ہے اس کو بار بار آزمانا یہ بھی عوام کی اپنی ساتھ زیادتی ہوگی۔ میرا یہی ہے کہ جو بندہ میرٹ پہ آپ کے لیے آپ کو ملنا پسند کرتا ہے، آپ کے ساتھ بیٹھنا پسند کرتا ہے، آپ کا کام کرتا ہے، آپ کی عزت کرتا ہے، آپ کا وہ ووٹ کا حق ادا کرتا ہے، چاہے میرا مخالف بھی ہے، بے شک اسے دے دیں، مجھے کوئی افسوس نہیں۔ جی بہت شکریہ ناظرین، آج کی خصوصی نشست پی پی 125 کے ضمنی انتخابات میں حصہ لینے والے امیدوار خان افتخار احمد خان فروز کے ساتھ تھی، جنہوں نے ساری سیاسی سرگرمیوں کا بھرپور احاطہ کیا اور عوام کو بتایا ہے کہ ان کے لیے اس علاقہ کے لیے وہ کیا کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہیں۔ تو ہم امید کرتے ہیں کہ آنے والے جو دن ہیں وہ جھنگ کی سیاسی صورتحال کو مزید بہتر کریں گے اور یہ بھی ہم توقع رکھتے ہیں کہ یہ الیکشن امن و امان اور شفاف ہوں گے۔ تو اسی کے ساتھ اپنے میزبان صفدر وسیم کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔ شیروں کے پنجے بھی اب سے دھولیں گے، جو روکیں گے ٹوکیں گے ہو